बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ हुमार सलान। और नाज़रीन, आज के दिन के जब हमने आगाज़ देखा तो 3 अहम ख़बरें हमें नज़र आती हैं जिन पर मबनी आज हमारा प्रोग्राम होगा, और इन्हीं तीनों टॉपिक्स को हम आज डिस्कस भी करेंगे अपने प्रोग्राम में। जिसमें सबसे पहले हम ख़बर शामिल करेंगे दहशत गर्दी के हवाले से, जहाँ मुल्क में हम देख रहे हैं कि एक मरतबा फिर से दहशत गर्दी की लहर ने जो है सर उठाया है। वहीं इन दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करने का सिलसिला भी जारी है। DI खान से अगर ख़बर शामिल करें तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुख्तलिफ इलाकों में जब ऑपरेशन किया ये खुफिया इत्तलात पर, तो 23 फ़ौजी जवान शहीद हुए और 27 को जहन्नुम वासिल किया इन दहशत गर्दों को, जिनके हवाले से ये ऑपरेशन किया गया है। अब दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पहला सरकारी दौरा अमेरिका की जानिब, ये उनका पहला सरकारी दौरा है। और इस दौरे से बहुत सारी जो हैं वो उम्मीदें भी वाबस्ता हैं। दहशत गर्दी से अगर इसको एसोसिएट करें तो अमेरिका का जो वाज़ेह किरदार हमें नज़र आता है दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए, वो अब मौसर साबित होगा नहीं होगा। आर्मी चीफ के दौरे अमेरिका के बाद की सूरत हाल को भी हम डिस्कस करेंगे। इस वक्त जो सूरत हाल है, और ये भी बताया जा रहा है कि आला सरकारी अफसरान से अमेरिका में आर्मी चीफ की मुलाकात भी मुतवक्की है। ना सिर्फ सरकारी अफसरान से बल्कि फ़ौजी अफसरान से भी उनकी मुलाकात मुतवक्की है। तो अफ़गानिस्तान की सिचुएशन को जब हम डिस्कस करना चाहते हैं, ख़ित्ते के अमन की बात करते हैं, अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनखला के बाद क्या दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए किरदार सामने आएगा नहीं आएगा? आर्मी चीफ के डिस्कशन में अगर ये चीज़ आती है तो फिर अमेरिका को अपना किरदार अदा करना होगा। किस तरह से हम अमेरिका को फोर्स कर सकते हैं? और जैसे अफ़गानिस्तान हुकूमत पर एक मरतबा फिर से सवालात उठने लगे हैं, तो यहाँ पे अफ़गानिस्तान हुकूमत का किरदार भी यकीनन उस पर भी बहुत सारे सवालात हैं। उसको भी हम डिस्कस करेंगे कि वो संजीदा हमें क्यों नहीं नज़र आ रहे ख़ित्ते के अमन के लिए। पाकिस्तान में जिस तरह से दहशत गर्दी प्रमोट हो रही है, एक मरतबा फिर से सर उठा रही है, तो इसमें अफ़गान हुकूमत का इन दहशत गर्दों को कंट्रोल करने के लिए और ख़ित्ते के अमन के लिए संजीदा किरदार कितना ज़रूरी है। इन तमाम सवालात को हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सीनियर एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर खुशामदीद कहना चाहेंगे। लॉ एक्सपर्ट आरिफ चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। कुछ ही देर में सीनियर एनालिस्ट सत्तार खान साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे भी उनका ओपिनियन लेंगे। ब्रिगेडियर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। एक जानिब DI खान की सिचुएशन आपके सामने है, जिस तरह से खुफिया इत्तलात पर ये सर्च ऑपरेशन किया गया और फिर 27 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। दूसरी जानिब आर्मी चीफ का दौरा है अमरीका, इसको कैसे देखते हैं? और इसके बाद दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए अमेरिका क्या मौसर किरदार अदा कर सकेगा? सर बहुत बहुत शुक्रिया। वहाँ आपने बहुत सारे सवालात जो हैं जमा कर दिए, जिनका इससे मुख्तसर वक्त में आता करना तो मुश्किल है। लेकिन जब हम ब्रीफली किसी चीज़ को कहेंगे तो आपने मेंशन किया, मुझे आज एक्चुअल में आई एम वेरी डीपली आई मीन हार्ट स्ट्रकन, मैं बहुत ही ज़्यादा एक तरह से आई एम स्टेट ऑफ लो मोरल, क्योंकि एक यूनिट के एक ही जगह पर 24 फौजी शहीद हो जाना और उसके बाद काफ़ी सारों का ज़ख्मी होना, ये बहुत ही दुख की बात है, बहुत ज़्यादा अफसोस की बात है। और ये वो इलाका है जहाँ पे इस पुलिस स्टेशन पे, दरुजान के पुलिस स्टेशन पे, जब आप DI खान से पहले जगह आती है, वहाँ काफ़ी इससे पहले भी उस पुलिस स्टेशन पे हमले हुए हैं। और उस पुलिस स्टेशन की प्रोटेक्शन को एनहांस करने के लिए वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस को लगाया गया था। अब हमारे यहाँ एक कंपनी की स्ट्रेंथ जो होती है वो 140 150 होती है। अब वहाँ पे इसका मतलब है लेस देन कंपनी डिप्लॉयड थी, और उसके अंदर सुसाइड अटैक भी है, उसके अंदर 2 गाड़ियाँ रिपोर्टेडली ये आ रहा है। अभी बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स पे भी आया, सोशल मीडिया में भी जो मैंने स्क्रॉल किया, और एक फॉर्मेट है जहाँ पे चीज़ें लोड होती हैं, तो उसमें 2 गाड़ियों का जिक्र आ रहा है जो एक्सप्लोसिव से लेडन थी और वो आके टकराई। उसके बाद स्नाइपर फायरिंग का भी, स्नाइपर है जिसने लोगों को हिट किया, उसके ऊपर एक वीडियो भी चल रही। अब ये तमाम चीज़ें जो है ये बहुत ही तकलीफ दे, बहुत दुख की बात है। और मैं चूँकि जानता हूँ कि लोग किस तरह की कुर्बानियाँ दे रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस किस तरह कुर्बानियाँ दे रही हैं, और उन ऑपरेशन में होती हैं जो इन दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ किए जाते हैं। और जो 27 दहशत गर्द के जहन्नुम हासिल करने का जिक्र, वो मुख्तलिफ ऑपरेशन में हुए, एक जगह कंबाइंड नहीं है, वो मुख्तलिफ जगहों पे
इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं उसको जब आप जमा करते हैं तो वो ये फिगर निकलता है। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस के इतने जवानों का एक ही जगह पे शहीद हो जाना ये लम्हा फिक्रिया हमारे लिए, और इसके ऊपर जिस तरह एक्सप्लोसिव रिडन आए हैं तो इसको हमें एनालाइज करना चाहिए और बहुत डेप्थ में एनालाइज करना चाहिए कि वेयर वर दी आउटर चेक पोस्ट कहाँ थी, इंटेलिजेंस क्यों नहीं थी, क्योंकि 2 व्हीकल्स का आना, मैरियट में भी पता है आपने, एक व्हीकल एक ट्रक आके टकराया था। तो वी आर फेलिंग इन गैदरिंग इंटेलिजेंस अबाउट द मूवमेंट ऑफ दीज टेररिस्ट। एक तो पहली ये चीज़ आज बहुत वाज़ह तरीके से सामने आ रही है कि वो एलिमेंट्स जो सिविल में और मिलिट्री में भी काम करते हैं इस किस्म की इंफॉर्मेशन को, इंटेलिजेंस को जमा करने के लिए, देयर इज अ लैक, बहुत उसमें डिस्टेंस नज़र आ रहा है। दूसरी चीज़ आपने फरमाया कि जी क्या दहशतगर्दी की वारदातों में तो बहुत इजाफा हुआ है, और पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई है, एशिया पैसिफिक फोरम की भी एक रिपोर्ट है कि पिछले दिनों पाकिस्तान के अंदर जितने खुद का हमले हुए हैं उसमें तमाम में अफगान शहरी इन्वॉल्व थे। फिर जब अफगान शहरियों को आप वापस भेजने लगे और उसको कुछ को वापस, तो आप खुद ही देखोगा पिछले 3 दिनों में कोई 3 अमेरिकन ऑफिशियल्स हैं जो पाकिस्तान में आए हैं और उन्हें अपना प्रोटेक्शन ह्यूमेशन अपने इमिग्रेशन की भी एडवाइज़र थे, फिर उनके जो अपना UNHCR से जो रिफ्यूजी से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन वो भी थी, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की वो भी थे। अब उनके आने का उन्होंने उसके बाद बयान एक सामने आया कि जी हम पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी की जंग में खड़े, लेकिन यहाँ पे अमेरिका की डुप्लिसिटी और रियाकारी और मक्कारी सामने आ गई कि पाकिस्तान को वो कहता है कि हम दहशतगर्दी की जंग में आपके साथ खड़े हैं, और इजराइल को कहता है कि गजा में नस्ल कशी के लिए हम इजराइल के साथ खड़े हैं, और एक उन्होंने वीटो कर दी वो करारदाद जो सीज फायर। तो यहाँ से अगर आप अमेरिकन करैक्टर का अंदाज़ा लगा ले तो फिर आप अगले सवाल का जवाब आपको खुद ही मिल जाएगा कि क्या अमेरिका की दहशतगर्दी की जंग में पाकिस्तान की कोई मदद करेगा। आई डोंट थिंक सो, बिकॉज ये जितने ग्रुप पाकिस्तान के अंदर इस पर लड़ रहे हैं, इसकी क्रिएशन के पीछे CIA का बहुत बड़ा हाथ है, और वही है जो इसको मनूवर करती है, वही है जो इनको मैनिपुलेट करती है। उनके लिंकेज आप कर रहे हैं, अपने दीगर मेहमानों का तज्जिया लेना भी बहुत जरूरी है। इसी टॉपिक के हवाले से गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखेंगे। अभी एक शॉर्ट ब्रेक की जाने पड़े, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। बढ़ेंगे आज के एक और टॉपिक की जानिब और बात करेंगे चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की। अब से कुछ देर कबल भी आपने देखा कि जिस तरह से वो खिताब कर रहे थे, बड़ा पुरजोश खिताब था, अपने मंशूर को बयान कर रहे थे, और बारहा उन्होंने यही कहा कि पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है वो भुट्टो का मंशूर है, और मजदूर कार्ड के हवाले से उन्होंने बात की, आने वाली हुकूमत हमारी हुकूमत है, हम मजदूर कार्ड लेकर आएंगे, किसान की खुशहाली पीपल्स पार्टी का आज़म है। साथ ही गुर्बत के ख़ात्मे की बात की और महंगाई के ख़ात्मे की बात कर रहे हैं, जैसे कि कह रहे हैं कि गुर्बत भी ख़त्म करेंगे, महंगाई का भी हम जो है इसका डट कर मुकाबला करेंगे, बेरोज़गारी पाकिस्तान से ख़त्म करेंगे। इससे कबल अगर बात करें तो एक चीज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी बहुत ज़्यादा जो है वो अपने बयानात में, अपने ख़िताबात में कर रहे हैं, जो वो कहते हैं कि उम्मीद है हमें इंसाफ मिलेगा, आने वाला वक्त हमारा है, हमें इंसाफ मिलेगा। कुछ कुव्वतें आज भी नहीं चाहती कि भुट्टो को इंसाफ मिले, चाहते हैं कि आवाम के सामने ये बात आए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेकसूर थे। रेफरेंस में जो सवाल उठाए गए हमें उनका जवाब चाहिए। अब वक्त आ गया है कि तारीख को दुरुस्त किया जा सके। हम अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, सत्तार खान साहब हैं, आरिफ चौधरी साहब हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब मौजूद हैं। सवाल हम बुनियादी यही रखेंगे, ये जिस तरह से अदालती निज़ाम की मजबूती की बात हो रही है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी जो बातें कर रहे हैं कि भुट्टो को इंसाफ मिलने का वक्त अब आ गया है, तारीख दुरुस्त करने का वक्त आ गया है। आरिफ चौधरी साहब, क्या लगता है आपको, क्या अदालती मजबूती के बगैर जमहूरियत की मजबूती मुमकिन है? मैं आपको अर्ज करूं कि अदालती मजबूती से ज़्यादा जो है वो ये है कि ऊपर वाला जो सिस्टम है, अनअडल्ट्रेटेड जमहूरियत जब तक ना आए, और ऐसी जमहूरियत जिसमें लोग अपनी मर्जी से वोट डालें, अपनी मर्जी से अपने लोगों को मुंतखब करें, उस वक्त तक कोई चीज़ मुमकिन नहीं है। अब ये जहाँ तक 2 बातें अब इसमें, एक तो सियासी बात है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा कह रहा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बाद जो इस पार्टी ने किया पाकिस्तान के साथ अब तक, वो सबके सामने है। जब आसिफ अली ज़रदारी साहब थे, 5 साल उन्होंने गुजारे, वो महंगाई को किस तरह ख़त्म कर सके ये सब ने देखा। और उसके बाद ये जो अब इनका किरदार है वो तो ये है कि ये 16 महीनों की हुकूमत या 18 महीनों की हुकूमत जो थी उसमें भी बराबर के शरीक थे, लेकिन अब तो ये बिल्कुल उस तरह की अपॉर्चुनिज्म
جس طرح کی عام فہم میں یعنی جسے آپ مطلب پرستی اور مفاد پرستی کہتے ہیں، اس طرح کی یعنی سیاست یہ کر رہے ہیں. ایک تو ان کا اپنی کارکردگی جو اپنے صوبے کے اندر وہ دیکھ لی جائے، تب بھی آپ کسی کو دیکھنا ہو کہ بھی اس نے کیا کرے گا آئندہ آنے والے دنوں میں، تو اس کا ماضی دیکھنا چاہیے. اب تو ان کا ماضی بھی نہیں، ان کا تو حال دیکھا جا سکتا ہے کہ اتنے سالوں سے ان کی وہاں ایک یعنی حکومت ہے اور اس میں کسی کی مداخلت نہیں ہے، بلا شرکت غیر حکومت ہے، اور اس میں یہ ڈیلیور نہیں کر رہے. آپ کے سامنے صورتحال ہے وہاں، یعنی چند لوگوں کے ہاتھوں میں، ملک ریاض کے ہاتھوں میں پورا سندھ انہوں نے دیا ہوا ہے کہ جو چاہے وہ کرے، اور اسی طرح ایک شخص جو ہے وہ کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے. اور جو یعنی دنیا میں شاید ہی سب سے زیادہ اگر کرپشن کا انڈیکس پاکستان میں ہے تو پاکستان میں نمبر 1 سندھ کا صوبہ آتا ہے. باقی رہا یہ انصاف کی جو بات کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ جو ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس ہے، اس وقت میں سینئر کنسلٹنٹ تھا منسٹری آف لا کا، یہ تیار بھی میں نے کیا تھا، داخل بھی میں نے کیا تھا، اور بابر اعوان صاحب نے اس وقت اس کو آرگو کیا تھا اس کیس کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جب یہ کیس بھیجا گیا تھا، اس میں شاید مقصد بظاہر جو مجھے نظر آتا تھا وہ تو یہ تھا کہ اس وقت کے جو چیف جسٹس تھے افتخار محمد چودھری، وہ دن رات پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز کر رہے تھے، روز بلا رہے تھے، افسروں کو کام نہیں کرنے دیتے تھے، ہر روز انہوں نے فائلیں اٹھائی ہوتی تھی اور عدالتوں میں جا رہے تھے. تو اس وقت انہوں نے یہ سوال اٹھا کے ان کو اپنے کام میں لگا دیا کہ جناب اپنا تو حساب کریں نا، آپ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو زیادتی ہے اسے تو درست کرے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی والا معاملہ جو ہے، اب تو ظاہر ہے ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف جو ہے وہ آپ کیا دے سکیں گے، لیکن کم از کم تاریخی طور پر اس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے. کیونکہ اس کیس میں ایسی بھی فائلیں، آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں پہلا شخص تھا جس نے گورنمنٹ کے طرف سے جا کے وہاں فائلیں جو تھی عدالت کے حکم پر، وہاں لاہور ہائی کورٹ میں ساری فائلیں کھلوائی، کئی باکسز تھے لوہے کے، اور وہاں میں نے ایک اس حد تک بھی ایسی فائل بھی دیکھی جہاں جسٹس سمدانی کے پاس جو کیس تھا جس میں ذوالفقار علی بھٹو کو بیل دی گئی تھی، جسٹس مولوی مشتاق صاحب نے بطور چیف جسٹس کے وہ فائل اس طرح منگوائی جس طرح ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ اپنے تحصیلدار سے فائل منگواتا ہے. تو اس سارے معاملے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ انصاف ہونا چاہیے، اور اس سے کم از کم یہ ضرور ہوگا کہ وہ تاریخی طور پر جو غلطی ہوئی ہے جس کا اعتراف اس بینچ میں بیٹھنے والے سینئر ممبر جو تھے اس وقت انہوں نے بھی کیا، اور ان کی حوالہ دیا جاتا ہے ان کی گفتگو کا، ان کے بیان کا. تو آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سٹیج پہ سپریم کورٹ جو ہے، کئی سال گزر گئے اس کو، تو آج اگر کم از کم اس کو بیٹھ کے ایک دفعہ فیصلہ کر دے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ انصاف نہیں ہوا تھا، وہ بے گناہ تھے، تو یہ کم از کم وڈیکیشن ان کے آنر کی ہوتی ہے، اور ان کا جو موقف تھا کم از کم تاریخی طور پر. اچھا عارف چودھری صاحب، آپ نے بہت سارے سوالات کے جواب دے دیے ہیں اور بہت ساری چیزیں کلیئر بھی ہو گئی ہیں جو ہم بلاول بھٹو زرداری کی اس ڈیمانڈ کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہے تھے. ستار خان صاحب، جیسے ابھی عارف چودھری صاحب ان ڈیٹیل بتا رہے تھے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کے حوالے سے، اور اب وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے فیصلہ ہو جانا چاہیے کہ ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوا. آپ اس پر کیا انالیسس کریں گے؟ اب یہ بات اگر آ گئی نا سپریم کورٹ پہ، سپریم کورٹ کا ایک ایسا فیصلہ مطمئن کر سکے گا جس میں سپریم کورٹ یہ کہے کہ ایک تو پوری دنیا نے اس وقت جب یہ فیصلہ ہوا تھا اس وقت ایک ٹرم چلی تھی جوڈیشل مرڈر کی. اچھا وہ ٹرم جو تھی نا وہ کافی پاپولر ہو گئی تھی. یہ دنیا کی میں بات کر رہا ہوں، پاکستان کو نکال کے، پاکستان میں تو کچھ اور ہوگا. تو وہ آج اگر وہ جوڈیشل مرڈر کے ساتھ ساتھ یہ کہہ دیں کہ اس وقت جو سپریم کورٹ تھی یا اس وقت جو لاہور ہائی کورٹ تھی اس کے ججز نے ایک ایسا فیصلہ کیا تھا جس کی وجہ سے آج ہم سپریم کورٹ کے ججز یا باقی ججز شرمندہ ہیں، ہماری گردنیں جھکی ہوئی ہیں. تو میرے خیال میں تھوڑا بہت اس کا جو ہے نا وہ ریکارڈ کی بات میں کر رہا ہوں کہ ریکارڈ میں تھوڑا بہت تسلی بخش ایک جواب آ جائے گا. اگر آپ صرف یہ کہہ دیں کہ جی اس وقت یہ غلط ہوا تھا صرف یہاں تک رہیں تو یہ مناسب سلوک نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ یہ ہمارے ججز ہوتے ہیں، یہ ہماری عدالتیں ہوتی ہیں جو وقت پڑنے پر اسٹیبلشمنٹ یا پاور دیٹ بی کی وجہ سے ایسے فیصلے کرتے ہیں جو میرٹ پہ نہیں ہوتے. تو یہ کرنا بہت ضروری ہوگا. اب وہ کیا سپریم کورٹ وہ کر سکتی ہے
सुप्रीम कोर्ट के जजेस वो कर सकते हैं, नहीं कर सकते, इसका तो मैं नहीं कह सकता। सही। लेकिन फैसला जो कोई भी हो, वो इस तरह का फैसला होना चाहिए कि पता चले कि महसूस किया जा रहा है कि इस तरह के फैसले आने वाले वक्तों में कभी ना हो। लेकिन अगर इसके बगैर ही कह दिया गया कि जी वो फैसला ठीक नहीं था, तो बड़ा कमजोर होगा ये। इसके साथ आपने जिनकी वजह से वो फैसला हुआ था, जो जजेस थे जो इसके हक में बोले थे कि ये फांसी होनी चाहिए, उनके बारे में भी कोई रिमार्क्स अपनी फाइनल जजमेंट में जो डिसीजन आएगा उसमें इस तरह के अल्फाज का होना बहुत जरूरी है। वरना यही होगा कि आज एक वक्त पढ़ने पर आपने 40 साल 43 साल पुरानी जो बात थी उसको टाल दिया, आपने अपने गर्दन से हटा दिया, अपने से हटा दिया। लेकिन इसके लिए बाकायदा एक ऐसा तारीखी फैसला भी हो सकता है कि आने वाले वक्त में जब कभी भी कोई इस तरह का फैसला करने की जरूरत महसूस हो तो जजेस को पता हो कि उनके साथ आने वाले वक्तों में क्या हो सकता है। तो उसके बगैर अगर फैसला हुआ तो ये फैसला कम अज कम हम जैसे बंदों के लिए जो ये समझते हैं कि कोई बात हो जिसमें कोई एक फरीक भी उससे नाला ना हो जी। अगर किसी एक फरीक की बात करते हैं तो फिर आप पार्टी बन जाएंगे, फिर आप पार्टी बन के बात कर रहे होंगे। आपने तमाम के तमाम जो फरीक होते हैं उनके हवाले से बात करने के तमाम के तमाम फरीक जो है ना उनके साथ ज्यादती नहीं होनी चाहिए। अगर ज्यादती ने तय कर लिया है तो फिर कभी एक फरीक होता है, कभी दूसरा फरीक होता है। कल को नवाज शरीफ के ऊपर फैसले आ रहे थे, आज उसको बरी किया जा रहा है। कल को इमरान खान के ऊपर अदालतें मेहरबान थी, आज वो बेचारा है ना वो डयाला जेल में अपनी किस्मत रो रहा है कि कोई अदालत मेरे पे मेहरबान हो जाए, कोई जज मेरे पे मेहरबान हो जाए तो मेहरबानी हो जाए। मेरिट को पाकिस्तान में नहीं देखा जाता, पाकिस्तान में हमेशा देखा जाता है कि मेहरबान कब होगा मुझ पर। अच्छा सर, जिस तरह से आप ये मुख्तलिफ सियासतदानों की बातों के हवाले से रेफरेंस दे रहे हैं, ब्रिगेडियर साहब की जानिब में बढ़ना चाहूँगी। ब्रिगेडियर साहब, तो फिर बुनियादी सवाल तो वही आता है ना कि अदालती निज़ाम की मजबूती कितनी ज़रूरी है अगर हम मुल्क में अमन व इस्तेहकाम चाहते हैं, जमहूरियत की मजबूती चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। असल में जो आपने इस पेश किया है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से और उसके बाद से अदालती निज़ाम के बाद मौजूद साहिबान ने जो राय दी, आरिफ चौधरी साहब ने, उसदार साहब ने, वो बिल्कुल 120% रिफ्लेक्शन है सच्चाई की कि उसके ऊपर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ऊपर भी फैसला दिया जाए और साथ वो जजेस जिन्होंने किया था, मौलवी मुश्ताक साहब जिनके बारे में बहुत चीज़ें कही जाती हैं और जिनका एंड भी आपने देख लिया, उनके ऊपर भी रिमार्क्स आए कि जो कुछ उन्होंने किया था वो प्रेशर के अंडर किया था, इसीलिए इसको जुडिशियल मर्डर कहा गया था। अब उससे आगे चलते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बात वाकई वो उनको जो जुर्म उन पे लगा था कोलैबोरेशन का, आरिफ चौधरी साहब को पता है, उसमें कम से कम मेरा ख्याल सजाए मौत नहीं हो सकती, वो पॉलिटिकल मोटिवेटेड था। अब उसके साथ साथ ये याद रखिएगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ऊपर तो है अदलिया निज़ाम को आपने अगर मजबूत देखना है तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत हाई प्रोफाइल केस है इस अपना मॉडल टाउन मर्डर का, जिसमें 18 लोगों को पॉइंट ब्लैंक रेंज पे गोली मार दी गई थी और उसके करैक्टर जो है वो अभी गवर्नमेंट के अंदर फिर रहे हैं। और उसमें एक ऐसी भी खातून थी जो बेचारी फैमिली वे में थी, यानी एक टाइम में आपने दो आने वाली नस्ल को भी और खड़े होने वाली नस्ल को गोली मार दी। तो सुप्रीम कोर्ट की नज़रें या हाई कोर्ट की नज़रें उनके मुद्दई जलील होते फिर रहे हैं। तो अगर तो आपने अदालती निज़ाम की मजबूती देखनी है तो फिर वो केस कहाँ पर पड़ा हुआ। दूसरी चीज़ ये है कि एक वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है, आपकी नज़र से गुजरी होगी, और उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि पाकिस्तान के अंदर ना पॉलिसियों का तसलसल है और यहाँ फैसले जो है वो ज़ाती मफाद पे दिए जाते हैं। फिर अभी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, वो आपके तमाम प्रोविंसेस के हिसाब से, फेडरल के हिसाब से भी है। उसमें करप्शन के लेवल में आपने देखा कि पहले नंबर पे पुलिस है, दूसरे नंबर पे कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट है और तीसरे नंबर पे अदलिया का नाम लिया जाता है। तो जब ये चीज़ें आती हैं तो एक आइसोलेटेड केस उठा के आप अदलिया की मजबूती किस तरह देख सकती है। हाँ, आप एक केस के ऊपर एक शख्स के ऊपर लगा हुआ दाग धो सकती हैं और वो धुलना चाहिए। भुट्टो साहब का जहाँ तक इस मर्डर का ताल्लुक है उसमें उनके ऊपर जो कुछ हुआ वो अगेंस्ट द मेरिट था और वो डिक्टेशन थी। और डिक्टेशन किसकी थी उस ज़माने में आपको पता है कि वो ऐसी डिक्टेशन थी जिसके बारे में किसी ने ये भी कहा था कि देयर आर 1 grave and 2 people, तो एक को तो जाना है उसमें। तो इसलिए वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो चला गया उसके अंदर। लेकिन बात यह है कि क्या उसके बाद भुट्टो साहब तो चले, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, चले गए। बेनज़ीर का मर्डर है, क्या बेनज़ीर के मर्डर, बेनज़ीर बहुत बड़ी लीडर थी
کیا بے نظیر بھٹو شہید کے قتل کی آپ نے صحیح تحقیقات کرا لی؟ کیا ان کے قتل میں ان کے اوپر جو انوالو تھے اس کے اندر جو کریکٹر تھے وہ سامنے آ گئے؟ کیا وہ چیزیں ہوگی؟ تو اگر نہیں ہوئی تو کیا کسی نے اس کا نوٹس دیا؟ یعنی اگر کوئی اور نوٹس نہیں لے رہا تو دیا کے بعد تو یہ ریکارڈ ہوتا ہے. نانا کے حوالے سے زیادہ بات کریں، والدہ کے حوالے سے یا ان کے انصاف کے حوالے سے بات نہیں کر رہے تھی. جی وہی میں عرض کر رہا ہوں نا. اب اس کے اندر کیا ہے انٹینشن؟ دیکھیے نا، اتنے عرصے سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. آپ مجھے بتائیے آج تک بے نظیر بھٹو کو سوائے سیاسی طور پہ استعمال کرنے کے، ان کی شہادت کا یا ان کے اوپر ہوئے جو آپ کی آئی تھی ٹیم آئی تھی وہاں سے اسکاٹ لینڈ یارڈ کی، وہ جناب لیاقت علی خان کے زمانے میں بھی آئی تھی جب ان کی شہادت ہوئی تھی. بے نظیر بھٹو کے زمانے میں آپ نے بلایا، آپ نے جو ان کو ٹرم اور ریفرنس دی اس میں یہ انکلوڈ ہی نہیں کیا کہ یہ فائنڈ کرو کہ کس طرح وہ مرڈر ہوا ہے. یہ انکلوڈ ہی نہیں کیا. تو بات یہ ہے کہ دیکھیے سیاست کے طور پہ ہم لوگوں کو، سیاست کے طور پہ بھٹو صاحب استعمال کرتی رہی ہے پیپلز پارٹی ابھی تک، سیاست کے طور پہ پیپلز پارٹی استعمال کرتی ہے بے نظیر بھٹو کی شہادت کو آج تک ان کے قاتلوں کو پتہ لگانے. اور کسی ادارے نے نوٹس بھی نہیں لیا ہے کہ اتنی بڑی لیڈر جس کی ویسٹ میں اتنی عزت تھی وہ پاکستان سے چلی گئی ہے اور اس کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھتے. بالکل بجا فرما رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب. ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے، اس سے پہلے پبلک پول کو بھی اس بنیادی سوال کے حوالے سے ڈسکس کریں گے کہ عدالتی نظام کی مضبوطی کے بغیر جمہوریت کی مضبوطی ممکن ہے. 20% کو ایسا لگتا ہے کہ ایسا پاسبل ہو سکتا ہے، جبکہ 80% ایسا نہیں مانتے ہیں. ایک بریک کی جانب بڑھیں، اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج کی ایک اور اہم خبر شامل کریں گے. العزیزیہ ریفرنس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں بھی سزا کے خلاف اپیل منظور کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کو بری کر دیا. ہم بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، وقت کم ہے. اپنے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں. جو 2-3 سوال اس حوالے سے ریز ہوتے ہیں آنے والے وقت کے حوالے سے، انہی پر مبنی ہم جو ہے وہ گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. عارف چودھری صاحب، سب سے پہلے تو اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں اور اس فیصلے کے بعد آنے والا وقت مسلم لیگ نون کے لیے اور اس کے قائد میاں نواز شریف کے لیے خوش آئند ہے یا کسی قسم کی مشکل ہو سکتی ہے درپیش انہیں؟ اسی طرح کا ہے جس طرح کا وقتی مسئلت کے تحت کیا جاتا ہے، جس میں ایمانداری کا عنصر یا انڈیپینڈنس یا فیئرنس کا عنصر شامل نہیں ہوتا. اس نے سب سے زیادہ دھچکا جو دیا ہے پاکستان کے عدالتی نظام کو ہی نہیں دیا، بلکہ پاکستان کے پورے نظام کو اتنا زیادہ ننگا کر دیا ہے کہ جو اب تک بات ہوتی رہی تھی وہ بالکل واضح طور پر سامنے آ گئی کہ پاکستان کے اندر نہ انصاف ہے نہ کوئی نظام ہے. یعنی آپ کے یہ جو آپ نے بنایا ہوا ہے نیب کا ادارہ، یہ نیب ہو، ایف آئی اے ہو، کوئی ادارہ ہو، وہ اشارے پہ چلتا ہے. جب اسے اشارہ ملتا ہے کہ اس شخص کے خلاف کیسز بنا دو، کیسز بنا دیے جاتے ہیں. اس کے بعد جب وہ چاہتا ہے اس کے خلاف، اور یہ جو جتنا پیسہ پاکستان کا برباد ہوا، جتنی پاکستان کی عزت مٹی میں ملی، اس کو تو آپ ایک طرف رکھیں، لیکن نظام کو ننگا کر دیا گیا ہے مکمل طور پر. دوسری بات جو اس پہ امپورٹنٹ آپ نے سوال کیا ہے کہ آگے مستقبل کیا، مستقبل تو آپ یہ سمجھیں کہ بالکل برائٹ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام کا تعلق ہے، عوام تو بالکل ان فیصلوں کو نہیں مان رہے اور نہ ہی اس ڈیل کو مان رہے ہیں. عوام کو تو بالکل آپ جو مرضی کر لیں، وہ تو ووٹ مسلم لیگ نون کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کاروباری لوگ ہیں، وہ کام انہوں نے اپنا کر دیا، مال بھی بنا لیا، مال ہضم بھی کر دیا، کیسز بھی ختم کروا لیے، لیکن اتنا ہی زیادہ لوگوں کے اندر ان کے خلاف غیظ و غضب اور غصہ ہے، احتجاج ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اب تک جو غریبوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے، جو پاکستان جس سطح پہ پہنچا ہے، اس کی مسلم لیگ نون بشمول دوسری پیپلز پارٹی وغیرہ کے بھی شامل ہیں، لیکن یہ کہ مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ وہ ٹھیک ہو گیا. عارف چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ آنے والا وقت مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات کھڑی کر سکتا ہے کیونکہ عوامی اعتماد ابھی متزلزل دیکھ رہے ہیں آپ. ستار خان صاحب، آپ کیا کمنٹ کرنا چاہیں گے کہ آپ کو بھی ایسا لگ رہا ہے کہ قائد میاں نواز شریف جو ہیں وہ آنے والے وقت میں عوامی اعتماد کو بہت زیادہ اسٹرینتھن ہوتا نہیں دیکھ سکیں گے یا پھر ان کے لیے مزید مشکلات ہو سکتی ہیں؟ میں معذرت کے ساتھ ایک بات کروں گا کہ یہ عارف چودھری صاحب جو ہے نا، یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ آرام سے نہ بیٹھے. انہوں نے پہلے بات کی کہ جی جو ملک ریاض ہے وہ سندھ کی حکومت چلا رہا ہے. اب دوسری بات کی کہ نیب کیا کر رہی ہے. اسی پہ میں اب بولنا چاہتا ہوں کہ جب آپ ملک ریاض کا کیس، اب القادر ٹرسٹ کا کیس عمران خان پہ ڈالتے ہو، ٹھیک ہے عمران خان نے کیا ہوگا،
لیکن ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا ایک لیٹر ہے جو نیب کے چیئرمین کو گیا، اس میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا کہ جی سندھ کراچی میں جو بحریہ ٹاؤن پروجیکٹ ہے اس میں 1000 ارب روپے کا گھپلا ہوا۔ 1000 ارب روپے کا، میں نے آج تک پاکستان میں نہیں سنا کہ وہ گھپلا اتنا بڑا ہوگا۔ 1000 ارب روپے کا، اس میں ملک ریاض بھی ہے، اس میں سندھ کی حکومت بھی ہے، اس میں سندھ کا چیف منسٹر بھی ہے، اس میں سندھ کے 7 محکمے ہیں۔ وہ کہا گیا کہ اسٹیٹ لینڈ 7221 ایکڑ اسٹیٹ لینڈ کراچی میں ملک ریاض کو بحریہ ٹاؤن کراچی پروجیکٹ کے لیے دیا گیا، جو کہ بالکل جس کی گنجائش ہی نہیں تھی، کوڑیوں کے بھاؤ دیا گیا۔ اب جو نیب کے چیئرمین کو خط لکھا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے، تو اس میں یہ کہا گیا کہ آپ کی جو نیب ہے نا یہ بھی اس میں انوالو ہے، یہ جو انکوائری کرنی تھی، انویسٹیگیشن کرنی تھی، نیب نے اس کی طرف توجہ ہی نہیں دی۔ وہ ملک ریاض کے اوپر مہربانیاں سندھ حکومت بھی کر رہی تھی، زرداری بھی کر رہا تھا، سندھ کا چیف منسٹر بھی کر رہا تھا، سندھ کے 7 محکمے بھی کر رہے تھے اور نیب بھی کر رہی تھی۔ اب یہ دیکھیں نا کہ اس طرح کے انڈیویجول پاکستان میں پیدا ہوتے ہیں اور وہ انڈیویجول اپیئرز ٹو بی مور پاورفل دین اینی انسٹیٹیوشن اور آرگنائزیشن۔ ملک ریاض کا یہی ہے کہ وہ ایک ایسا شخص رہا اس ملک میں، ایک ایسا انڈیویجول پیدا ہوا جس نے حکومتوں کو بھی نوازا اور بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز کو بھی نوازا۔ اب دیکھیں یہ اس وقت میں اگر آپ عمران خان پہ القادر ٹرسٹ کا کیس لاتے ہیں، آپ لائیں، عمران خان کو سزا ہوتی ہو جائے، ہماری پھوپھی کا بیٹا نہیں ہے وہ، لیکن ساتھ ساتھ یہ دیکھیں کہ 1000 ارب روپے کا کرپشن کا معاملہ ہے جس میں سندھ کی گورنمنٹ پوری کی پوری انوالو ہے، سندھ کا چیف منسٹر اس میں، اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل یہ خط لکھ رہی ہے چیئرمین نیب کو۔ تو اگر آپ اتنا ہی آپ میں حوصلہ ہے تو آج کے دن میں وہ کیس بھی کر دیں، وہ انکوائری بھی شروع کر دیں، وہ انویسٹیگیشن بھی شروع کر دیں۔ آپ کریں گے کیا کہ پھر یہ ذوالفقار علی بھٹو کا کیس ہوا، یہ العزیزیہ کا کیس ہوا، کتنے ایک 44 سال پرانا کیس ہے، ایک 4 سال 5 سال 6 سال پرانا کیس ہے، جو آج کیس ہو سکتا ہے، آپ وہ کیوں نہیں کرتے؟ آج اس کا بھی انتظار کریں گے 10 سال بعد، 12 سال بعد، 15 سال بعد، پھر جا کہیں گے ہاں ایک وقت میں یہ ہوا تھا کہ قومی خزانے کو 1000 ارب روپے کا چونا لگایا گیا تھا اور ملک ریاض نے وہاں چند دنوں میں 215 ارب روپے کما لیے، وہ ایڈوانس میں اور کوارٹرلی انسٹالمنٹ میں جن لوگوں نے پلاٹس لیے تھے۔ اب یہ دیکھیں نا، جب آپ مہربانی ہو رہی ہوتی، کسی کی توجہ نہیں ہوتی، جب وہ مہربانی ہو کے پختہ ہو کے جنم لے کے جوان ہو کے بوڑھی ہو کے مہربانیوں کی نشاور ہونے کے بعد پھر آپ کو یاد آتا ہے کہ جناب آپ نے یہ کرنا ہے، تو آپ آج کیوں نہیں کرتے؟ آپ بالکل سر، بات سچ ہے، لیکن بات ہے رسوائی کی۔ اب نواز شریف صاحب کے حوالے سے، ان کے مستقبل کے حوالے سے ذرا بریگیڈیئر صاحب سے بھی کمنٹ لے لیتے ہیں کہ وہ کیا سمجھ رہے ہیں۔ کیا واقعی ایسا ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کے 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کی راہیں ہموار ہوتی چلی جا رہی ہیں؟ ایک تو پاکستان میں کچھ نہیں ہو سکتا، کوئی کچھ، میرا اور آپ کا کوئی پاکستان کی اسٹیٹ میں افیئر نہ ہم کوئی حیثیت، اور یہ العزیزیہ کیس یہ پاکستان کی عدالت ہی کر سکتی تھی۔ ہم کل انڈیا کی سپریم کورٹ کو کرٹیسائز کر رہے تھے 370A پہ، اب یہ اوپر تلے العزیزیہ اور ایون فیلڈ، اس سے پہلے محترم جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک کیس انہوں نے سنا تھا جو نواز شریف منی لانڈرنگ کا کیس تھا، حدیبیہ پیپر ملز کا اوپن اینڈ شٹ کیس تھا، اس کے ساتھ کیا ہوا؟ آج العزیزیہ کے ساتھ کل ریفرنس تھا 2-3 دن پہلے عدالت کا بیان تھا کہ یہ میرٹ پہ کریں گے، وہ میرٹ اتنی جلدی آ گیا، ہم نے اسی وقت کہہ دیا تھا کہ یہ میرٹ یہی ہوگا۔ تو اب اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں؟ صرف اتنا کہہ سکتا ہوں، وہی 2 چیزیں ریپیٹ کروں گا جو ورلڈ بینک نے کہی ہے کہ فیصلے ذاتی مفاد پہ کیے جاتے ہیں، اور دوسری چیز ہے کہ پاکستان میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا پہلے بھی ذکر ہوا ہے، ابھی بھی رپورٹ اس کا آئی ہے اور اس نے کہا ہے کہ عدلیہ کرپشن میں 3رے نمبر پر ہے، یہ ان کی رپورٹ ہے۔ اب اس رپورٹ کے مطابق تو یہ جب آپ اوپر تلے کسی ایک شخص کی دروازے پہ جا کے اس کو اس طرح فیسلٹیز پرووائڈ کریں، تو میں اور آپ کیا کہیں؟ پاکستان کی جیلوں میں بہت سارے مجرم ہیں، ملزم ہیں، جن بیچاروں کے پتہ نہیں کب سے کیسز ہی نہیں سنے گئے۔ ایسا ہی ہے۔ اب اس میں دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، اور میں دکھ اور افسوس کا اظہار کر سکتا ہوں
سر اگر تو دکھ آپ اور لانگ افسوس ٹرم- کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دعا کر سکتے ہیں کہ آنے والا وقت پاکستانی عوام اور پاکستان کے لیے خوشائند ہو. ساتھ ہی اس بنیادی سوال کے حوالے سے ہم پبلک پول کو ڈسکس کرتے ہیں کیونکہ ہمیں کلوزنگ کی جانب جانا ہے کہ نواز شریف کی کیسز میں بریت کے بعد چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی راہیں ہموار ہو گئی ہیں. 44% کو ایسا لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے جبکہ 56% ایسا نہیں مانتے ہیں. اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا. اور ناظرین آپ سے اجازت لیں گے. اللہ کے بعد.